मेरी मामी बहुत ही हसीन और खूबसूरत औरत थी। मेरे मामू की नई नई शादी हुई थी। मामू सऊदी में गए हुए थे। मैं मामू के घर ही रहता था। मेरी मामी बहुत नौजवान और खूबसूरत थी। मेरी मामी मुझे रोज कहती मेरे लिए मोमबत्ती ले आओ। मैं मामी के लिए रोज मोमबत्ती ले आता। मैं हैरान होता कि मामी क्या करती है। एक दिन मैंने मामी से पूछा कि मामी आप मोमबत्ती का क्या करती हैं, जबकि हमारे घर में यूपीएस भी है। तो मामी कहने लगी तुमको क्या पता कि एक नई नवेली दुल्हन के लिए बगैर शोर की रातें गुजारना कितना मुश्किल काम होता है। अगर तुम देखना चाहती हो कि मैं मोमबत्ती के साथ क्या करती हूँ तो रात को मैं खिड़की खुली छोड़ूंगी, आगे देख लेना। अगली रात मैं मामी के कमरे के पास चला गया तो मामी ने खिड़की खुली छोड़ी हुई थी, और जब मैंने मामी को देखा तो मामी ऐसी हालत में थी जिसको देखकर मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। मामी ने मेरा एक हाथ पकड़ा और मुझे कमरे के अंदर खींच लिया और फिर पूरी रात आज फिर उसी दुकान के बाहर खड़ा था। मैंने दुकानदार से कहा कि ये पैसे लो, एक बड़ी मोमबत्ती दे दो जो सबसे मोटी हो। दुकान वाला हंस पड़ा और कहने लगा कितनी सारी मोमबत्तियों का रोज क्या करती हो यार, तुम लोग अच्छे भले खानदान से हो, यूपीएस क्यों नहीं लगवाते? मोमबत्ती से लाइट का काम लेते हो या कुछ और भी? मुझे उसकी बात सुनकर गुस्सा आ गया। मैंने कहा भाई मुझे मेरा सामान दे दो, मुझे और भी काम है। मैंने वो मोमबत्ती ली और घर आया। मामी पहले से ही इंतजार में खड़ी थी। मेरी मामी बहुत ज्यादा खूबसूरत और हसीन थी। उनका रंग सिर्फ सफेद ही नहीं बल्कि सुर्ख भी था। उनके रुखसार बहुत ज्यादा सुर्ख थे। सब लोग हैरान थे कि ये इतनी ज्यादा खूबसूरत कैसे है। ऐसी खूबसूरत जिंद तो पठानों की भी नहीं होती। यही खूबसूरती थी जिसको मेरी नानी ने देखा और फौरन सोच लिया कि अपने बेटे की शादी करवाएगी। तो इसी के साथ शादी के एक महीने बाद तक सारे खानदान वाले तो शादी में नहीं आ सके थे। बार बार नानी अम्मा के घर आते और मेरी मामी अन्नम को देखकर हैरान होते और अन्नम से पूछते हैं कि तुम्हारी कोई बहन है क्या, लेकिन मामी इकलौती थी। मामी ने मेरे हाथ में मोमबत्ती देखी तो बहुत ज्यादा खुश हुई। फौरन मेरे हाथ से मोमबत्ती ली और उसके अंदर से वो धागा निकाल कर वहीं फेंक दिया और मोमबत्ती लेके अपने कमरे में चली गई। शाम हो चुकी थी। मामी शाम के बाद भी कोई काम नहीं करती थी, अपने कमरे में अकेली बैठी रहती थी। नानी कहती थी कि शायद इसको मामू फोन करता हो, बेचारी पैसों के खातिर नई नवेली दुल्हन को छोड़कर बाहर चला गया। लेकिन कोई बात नहीं, 1 साल में वापस आ जाए, मेरी बहू का दिल नहीं लगता होगा। मेरी नानी मेरी मामी पर फिदा थी, उनको इसमें कोई भी गलती नजर नहीं आती थी। ये बात बड़ी अजीब थी कि एक सास होकर वो मेरी मामी से इतना प्यार करती थी। आइंदा मामी भी सबके साथ अच्छे तरीके से रहती थी, लेकिन शाम होते ही वो अपने कमरे में चली जाती थी। मैं इस बात पर हैरान था कि अगर जरूरत थी कोई रोशनी के लिए मंगवाया हो तो फिर उसका धागा क्यों निकाल दिया था। धागे के बगैर तो वो जलेगी ही नहीं, तो फिर उसको मंगवाने का फायदा क्या हुआ? मुझे उनकी कोई समझ नहीं आती थी। मैं बड़ा परेशान रहता था। दुकान वाला मुझे ताने देता था। मैंने दूसरी दुकान पर जाने का सोचा, लेकिन दूसरी दुकान यहाँ से काफी दूर थी। इसमें मेरा वक्त जाया होता था और मैं गर्मी भी इतनी थी कि इतने दफा चक्कर नहीं लगा सकता था। इसीलिए डेट होकर यहीं से सामान लेने लगा। अन्नम मामी से पैसे मांगते हुए शर्म आती थी। जो मेरे पास पैसे होते थे वही खर्च हो रहे थे और मुझे ये बिल्कुल भी बात अच्छी नहीं लग रही। नानी ने कहा कि अगर तुमने पैसे लेकर काम करना है तो फिर तुमसे काम करने की क्या जरूरत है, वो अपने भाई से ही कह देगी। इस वजह से मुझे इस बात से तो मसला नहीं था, लेकिन ये सब कुछ क्या हो रहा था? ये बात तो ठीक है, घर में लाइट जाती थी और मोमबत्ती को लाइट के लिए ही इस्तेमाल किया जाता है। इसका मतलब कि मामी भी यही करती। मैं उस सब से बहुत तंग आ गया था। मेरी जेब भी खाली हो रही थी और मुझे यह सब कुछ समझ में नहीं आ रहा था। इसी दौरान छोटी ईद आई और हम लोगों ने ईद भी गुजार ली। मैंने एक तरकीब निकाली।
میں نے کچھ پیسے ایڈوانس دے کر UPS خرید لیا اور نانی کے گھر میں لگا دیا۔ اب مجھے پورا یقین تھا کہ اس کے بعد مامی مجھے موم بتی لانے کے لیے نہیں کہے گی، کیونکہ گھر میں UPS لگ گیا۔ گھر والے بھی خوش ہو گئے۔ مجھے یقین تھا کہ اب مامی مجھے کام نہیں کہے گی، لیکن میں تو حیران رہ گیا جب اگلے ہی دن مامی نے مجھے پیسے دیے اور بولی میرے لیے ایک موم بتی لا کر آنا، بھی تم نے لے کر نہیں آئے۔ میں نے کہا کہ مامی اب آپ کو کیا ضرورت ہے، اب تو UPS لگ گیا ہے۔ اس بات پر وہ کہنے لگی تم بہت معصوم ہو، تمہیں کیا پتا ایک نئی نویلی اور جوان دلہن کا بغیر شوہر کے گزارا کتنا مشکل ہوتا ہے۔ مجھے مامی کی بات ماننی پڑی، لیکن میں حیران تھا کہ اب تو میں نے UPS بھی لگوا دیا تھا، پھر بھی وہ مجھ سے یہ سب کچھ کیوں کہہ رہی تھی؟ خیر، جو کچھ نہیں چاہتا تھا مجھے وہی کرنا پڑ گیا۔ ایک دن میں نے مامی سے پوچھا کیا موم بتی کیا کرتی ہیں؟ تو اس بات پر وہ ہنسنے لگی اور کہنے لگی کہ میں رات کو کھڑکی کھول دوں گی، تم خود ہی دیکھ لینا میں اس کا کیا کرتی ہوں۔ میں حیران رہ گیا تھا۔ انم مامی بھی بہت زیادہ حسین اور عجیب تھی۔ ہمارے خاندان میں پہلے بھی کچھ ایسے لوگ تھے جن کی شادیاں ہوئیں اور ان کے گھر میں ان کی بہو بھی آئی، لیکن ان کے ساتھ ان کا اتنا مذاق نہیں۔ انم مامی اب مجھ سے عجیب و غریب قسم کی باتیں کرتی تھی۔ میں یہ بات اپنی نانی کو بھی نہیں بتا سکتا تھا۔ ایک دن ارسلان ماموں کا فون آیا تھا۔ وہ نانی سے کہہ رہا تھا کہ آپ لوگوں کو لگتا ہے میری بیوی کو بہت زیادہ پیار سے رکھا ہوا ہے، اس کو میرا کوئی خیال نہیں ہے، مجھے فون نہیں کرتی ہے، نہ مجھ سے بات کرتی ہے۔ پر نانی نے کہا وہ شام کو سارے کام وغیرہ ختم کر دیتی ہے کہ تم سے بات کرنی ہے، کیونکہ اس ٹائم تمہارے ملک میں صبح کا وقت ہوتا ہے۔ میں اس کو تنگ نہیں کرتی کہ تمہارے ساتھ بات کرنی ہے، تم یہاں پر رہتے نہیں ہو تو بات کر کے ہی گزارا ہو سکتا ہے۔ میرا ماموں اس بات پر حیران تھا۔ اس نے کہا کہ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، ہم لوگ بات کرتے ہیں لیکن اتنا وقت نہیں۔ وہ مجھے ارسلان ماموں نے بھی شاید اس اور بات کو سنبھال دیا تھا۔ میری نانی کو بھی اب انم مامی پر شک ہونے لگا تھا۔ نانی نے انم مامی کو رات کا کھانا بنانے کا کہہ دیا اور کہا کہ سارا کھانا تم نے بنانا ہے۔ اس سارے کام میں رات کے 10 بج رہے تھے۔ نانی کے گھر میں کھانا دیر سے کھایا جاتا تھا۔ مامی پیارے دوستو، اگر آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تھینکس فار واچنگ۔